बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे विरासत के मुतल्लिक़। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया कि अगर माँ फोत हो जाती है तो माँ के फोत होने के बाद उसके बच्चे विरासत के हकदार नहीं होंगे। ये जो लाइन है ये सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल है, इस पर चर्चा हो रहा है, गुफ्तगू हो रही है, लोग सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को तनकीद कर रहे हैं, उनको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, कुछ लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, जो लोग समझ रहे हैं। हुज़ूर वाला ये फ़ैसला बिल्कुल सही है, लेकिन आप इसको थोड़ा सा समझें कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या है। अब मैं सुप्रीम कोर्ट पर, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है, उस पर तनकीद करता हूँ, लेकिन मुझे ये पता होना चाहिए कि जो मेरी उम्र है, मेरी उम्र से ज़्यादा जो लोग वहाँ बैठे हैं उनके तजर्बात हैं और उनके मुशाहिदात हैं। जितनी मेरी उम्र है इससे ज़्यादा उनके तजर्बात और उनके मुशाहिदात हैं, और वो मेरिट पर वो लोग मौजूद हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जो लोग फ़ैसले कर रहे हैं वो एरे गैरे नहीं हैं, वो मेरिट पर आए हुए लोग हैं और उनके तजर्बात और उनके मुशाहिदात हैं। लेकिन आपको जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया है उसको आप समझने से कासिर हैं, थोड़ा उसको समझेंगे। मैं कोशिश करूँगा कि आज उस फैसले को आपको सही तरह समझा सकूँ। हुज़ूर वाला फ़ैसला ये था कि जिस तरह मैंने पहले आपसे अर्ज़ की कि माँ के फोत होने के बाद उसके बच्चे विरासत के हकदार नहीं हो सकते। इस एक लाइन को लोगों ने पकड़ा हुआ है। ये फ़ैसला हुआ कैसे? तो सबसे पहले इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट को यह फ़ैसला देना पड़ा, फिर हम इस फैसले पर आते हैं। पेशावर का एक बंदा था ईसा नामी। उस ईसा ने 1935 में जायदाद अपने बेटों के नाम करवा दी थी। 2 उसके बेटे थे और 2 उसकी बेटियां थी। तो उस मौसूफ ने अपनी सारी जायदाद अपने 2 बेटों के नाम करवा दी, जबकि 2 बेटियों के नाम कुछ नहीं करवाया। अब मामला चलता रहा, ज़ाहिर सी बात है, और नस्ल आ गई। अब हुआ ये कि वो जो 2 बेटियां थी उनकी औलाद ने अब दावा दायर किया है अपने नाना के खिलाफ कि हमारे नाना ने हमारा हिस्सा हमारे मामू लोगों को दे दिया था। ये उन्होंने दावा दायर किया कि हमें अपना हिस्सा जो है वो वापस देना चाहिए। अब इसमें एक सूरत हाल तो ये है कि जो हमारी शरीयत भी कहती है या हमारा आइन भी कहता है, इस चीज़ को आप समझेंगे तो आप आगे वाली जो स्टोरी आपको समझ आएगी कि वो मौसूफ यानी ईसा जो थे, ईसा खान था या जो भी था, तो वो मौसूफ खुद देकर गए थे अपने बेटों को। अगर वो खुद देकर ना जाते, उनके अपने नाम पर होती, तो फिर उसकी डिवीज़न होती। जो हिस्सा यानी 2 हिस्से बेटे के बनते, 1 हिस्सा बेटी का बनता। जिन जो हिस्से जो इसके कह लीजिए एक शरई तरीक़ाकार होता है या फिर आइनी तरीक़ाकार होता है, उसके ज़रिए विरासत की तकसीम होती है। लेकिन वो मौसूफ खुद देकर गए थे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात, अगर मैं अब कह लीजिए कि मेरे जायदाद मेरी है तो मैं जिसको देना चाहूँ दे सकता हूँ, जिसका हक खाना चाहूँ। मिसाल के तौर पर अगर मेरा बेटा है उसको मैं नहीं देना चाहता, एक बेटे को दूसरे को दे देता हूँ। मैं शरई हवाले से गुनाह का मुर्तकिब हुआ हूँ, लेकिन ये है कि वो मेरी जायदाद थी, मैं उसको आग कर देता हूँ, अपने बेटे को अपनी बेटियों को नहीं देता। तो ये फ़ैसला गया सिविल कोर्ट में। सिविल कोर्ट ने फ़ैसला सुना दिया इन ख़वातीन के हक़ में, यानी जो 2 ख़वातीन उसकी बेटियाँ थी और उनकी औलाद के हक़ में। तो फिर उसके बाद फ़ैसला आया पेशावर हाई कोर्ट में। पेशावर हाई कोर्ट में उस फैसले को चैलेंज किया गया और पेशावर हाई कोर्ट ने उस फैसले को कलअदम करार दिया, यानी उसको रद्द कर दिया। फिर उसके बाद फैसला आया सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया कि आगे से यानी जो माँ है, माँ अपनी ज़िंदगी में अपना हक लेगी। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है अगर वो फोत हो जाती है तो उसके बच्चे उसका हक नहीं ले सकते। लेकिन इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि वो माँ को चाहिए होगा या ज़रूरी होगा कि वो अपना हिस्सा अपनी ज़िंदगी में ले या फिर जो दावा है वो दायर करके जाए। अगर वो हक भी नहीं लेती, उसका दावा भी नहीं है, तो फिर कह लीजिए कि अपने उसके बच्चों को जायदाद जो है वो नहीं मिलेगी। यानी इसका मतलब ये हुआ कि इस माँ ने खुद दे दी, ना उसने दावा दायर किया, ना उसने कह लीजिए कि अपने जायदाद ली, उसने अपनी मर्ज़ी से दे दी। वो अपने बच्चों को नहीं देना चाहती थी। इससे तो मतलब यही लिया जाएगा ना
لیکن سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ اب ضروری ہوگا کہ جو ماں ہے وہ اپنی زندگی میں حصہ لے گی، اگر وہ حصہ نہیں لے گی تو پھر وہ دعویٰ دائر کر کے جائے گی، اگر وہ دعویٰ کر جاتی ہے تو پھر اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے بچے جو ہیں وہ اپنی جائیداد کا کیس لڑ سکتے ہیں اور اپنی جائیداد جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں میری ایک چھوٹی سی کہہ لیجیے کہ ایک گزارش ہے، میں اپنے تجربے کی بنیاد پر، اپنے مشاہدے کی بنیاد پر یہ بات کرنے والا ہوں۔ ظاہر سی بات ہے، میں نے جس طرح آپ سے پہلے عرض کی تھی کہ بڑے تھنک ٹینک لوگ موجود ہیں جو فیصلہ کرتے ہیں، بڑے عقل والے ہیں، کہہ لیجئے کہ میرٹ پر فیصلہ کرتے ہیں، نو ڈاؤٹ ان کے تجربات، ان کے مشاہدات بہت زیادہ ہیں میرے سے، لیکن میری یہاں عرض آنریبل سپریم کورٹ سے یہ ہے۔ میں آپ کو ایک واقعہ سنا دیتا ہوں، یہ بھی پشاور کا ایک واقعہ تھا کہ ایک عورت نے حق مانگا تھا، یعنی بیٹی نے حق مانگا تھا اپنے باپ سے، تو بھائی اور باپ نے قتل کر دیا تھا بیٹی اور ماں کو حق مانگنے کی وجہ سے۔ تو یعنی اس فیصلے میں اس چیز کا بھی ذکر ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ہمارا معاشرہ یہ ہے کہ کل کو یہ نہ ہو کہ جب کوئی عورت اپنا حق مانگے تو اس کو قتل کر دیا جائے، یا حق مانگنے سے پہلے ہی اس کو کہہ لیجیے کہ اس دنیا سے ختم کر دیا جائے، کیونکہ ہر بندہ جانتا ہے کہ اگر اس نے ابھی سے دعویٰ دائر کیا یا ابھی یہ درخواست دے دیتی ہے، ابھی اپنا حق لے لیتی ہے تو ٹھیک، اگر یہ موجود ہی نہیں ہوگی، ویسی بات ہے جب مر جائے گی تو اس کے بعد اس کے بیٹے تو دعویٰ کر ہی نہیں سکتے، تو جائیداد ہمارے حصے میں آ جائے گی۔ تو اس چیز کا کہہ لیجئے کہ میرے تجربے کی بنیاد پر، میرے مشاہدے کی بنیاد پر خطرہ موجود ہے۔ باقی آنریبل سپریم کورٹ میرے سے بہت اچھا جانتی ہے، بہت زیادہ جانتی ہے، میں پہلے 2-3 مرتبہ عرض کر چکا ہوں، کیونکہ اس کا ایک واقعہ، ایک مثال میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے تاکہ بعد میں اس طرح نہ ہوتا رہے۔ جو میری ناقص رائے ہے اس کے مطابق یعنی پھر جو مرڈر کی جو صورتحال ہے، یا پھر کہہ لیجئے کہ جو یعنی تشدد کی صورتحال ہے، اس میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ یعنی لوگ پھر یہ کہہ لیجئے کہ اپنی بیٹیوں پر، اپنی بہنوں پر کافی قسم کے گھٹیا لوگ موجود ہیں، حالانکہ ان کا اپنا حق بنتا ہے، ان کو دینا چاہیے، پھر ان پر تشدد کریں گے تاکہ یہ اس دنیا میں ہم سے حق نہ مانگے۔ اس دنیا سے جانے کے بعد ظاہر سی بات ہے ان کی جو اولاد ہے وہ تو لے نہیں سکتی، تو اس دنیا میں ان کو ہم سے حق نہیں مانگنا چاہیے۔ تو اس چیز پر کہہ لیجئے کہ وہ حکومت وقت کو، سپریم کورٹ کو میری ایک سجیشن تھی، اس پر سوچنا چاہیے۔ باقی میں پہلے 2-3 مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ میرے سے بہتر جانتی ہے۔ تو ناظرین، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہونے والا اس چینل پر آپ کو مذہبی، سیاسی، سماجی ہر قسم کی معلومات میں آپ کو دیتا رہوں گا، اور آپ کا یہ ساتھ میرے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے۔ تو پھر آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔